अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी स्कॉलर्स, आज हम उर्दू को स्टार्ट करने जा रहे हैं, उर्दू के सब्जेक्ट को। इसमें हम सबसे पहले मुहावरा और रोज़मर्रा को पढ़ेंगे कि मुहावरा क्या होता है और रोज़मर्रा क्या होता है और इनका इस्तेमाल कैसे किया जाता है। और इसके साथ साथ हम ये देखेंगे कि इन दोनों के दरमियान में फ़र्क क्या है। पेपर में जो सवाल आता है वो किस तरह से आता है, ये भी हम इसके साथ देखते हैं। अभी हम पहले मुहावरे को समझेंगे और इसके बाद रोज़मर्रा की बात होगी। मुहावरा, इसकी तारीफ आप देखें। मुहावरा के लुग़वी मानी है बातचीत करना। यानी अगर क्वेश्चन पेपर में ये आ जाए कि मुहावरा के लुग़वी मानी क्या है, तो आप लोग ये याद रख लें, ये है बातचीत करना। मगर अहले ज़ुबान की इस्तिलाह में जब भी कोई कलाम हमारे सामने ऐसा आता है कि जो दो या दो से ज़्यादा अल्फाज से मुरक्कब हो, यानी उसमें दो या दो से ज़्यादा अल्फाज मौजूद हो, या फिर क्या हो, दूसरी सेकंड जो बात है वो ये है कि वो अहले ज़ुबान के बोल चाल के मुताबिक हो। और जो थर्ड पॉइंट है जो हमने उसमें देखना है, वो क्या देखना है कि वो जो दो या दो से ज़्यादा अल्फाज का मुरक्कब हमारे सामने आ रहा है, उसमें एक तीसरा पॉइंट ये पाया जा रहा हो कि वो अपने लुग़वी मानों की बजाय मजाजी मानी में इस्तेमाल हो रहा हो, तो वो क्या कहलाएगा? वो मुहावरा कहलाएगा। यानी अगर बात की जाए कि मुहावरा होता क्या है, तो उसमें 3 पॉइंट्स हम देखेंगे। पहला ये कि वो दो या दो से ज़्यादा अल्फाज से मुरक्कब हो। दो से कम अगर अल्फाज हो, यानी एक लफ्ज़ आ रहा हो वहाँ पर, तो वो मुहावरा नहीं कहला सकता। दूसरी बात क्या है कि वो अहले ज़ुबान के मुताबिक हो। यानी जैसा अहले ज़ुबान कौन होते हैं? किसी भी इल्म या फ़न के जो माहिरीन होते हैं ना, जैसे अब ये उर्दू लैंग्वेज है, हम उर्दू को पढ़ रहे हैं, तो उर्दू लैंग्वेज के जो माहिरीन हैं, जो जिन्होंने इस फ़न को बनाया है, जो जिन्होंने ये ग्रामर, इसके कवायद व ज़वाबित, रूल्स एंड रेगुलेशंस जो हैं उनको किया है, परमानेंट किया है, या उनको कह लें कि बनाया है, वो जो है वो अहले ज़ुबान है, तो उनके बोलचाल के मुताबिक हो। दूसरा पॉइंट उसमें ये हो, उस स्टेटमेंट में। थर्ड पॉइंट ये हो कि वो अपने हकीकी मानों में इस्तेमाल ना हो रहा हो, बल्कि वो अपने मजाजी मानी में इस्तेमाल हो रहा हो, तो वो मुहावरा कहलाता है। ये इसकी डेफिनेशन है। अब हम ये देखेंगे, एग्जाम्पल्स के साथ इसको समझेंगे। आप देखें, हम ये कहते हैं गुस्सा पी जाना या आंसू पीना, कि उसने अपने आंसू पिए, ठीक है, ये वो अपना गुस्सा पी गया। अब ये मुहावरे हैं। गुस्सा पीना या आंसू पीना, ये क्या है? ये मुहावरे हैं। क्यों ये मुहावरे हैं? क्योंकि ये अहले ज़ुबान के बोलचाल के मुताबिक हैं और अपने मजाजी मानों में भी इस्तेमाल हो रहे हैं। यानी ये हकीकी मानों में इस्तेमाल नहीं हो रहे। ऐसा नहीं कि वो सचमुच में गुस्से को पकड़ा और गुस्से को पी गया, ठीक है, ये अपने आंसू पकड़े और आंसू पी गया। आंसू तो कोई भी नहीं पीता, ठीक है, ना ही कोई गुस्से को पीता। ये एक मुहावरा है, मजाजी मानों में इस्तेमाल हो रहा है, ना कि हकीकी मानों में। हाँ, अगर हम इसकी जगह पे ये कहें पानी पीना, तो पानी पीना जो है, इससे इसके हकीकी माने मुराद होते हैं और हम सचमुच में पानी को पीते हैं, तो पानी पीना फिर क्या होगा? पानी पीना मुहावरा नहीं होगा। पानी पीना एक मुहावरा नहीं है। क्यों? क्योंकि वो उन रूल्स पे पूरा नहीं उतर रहा जो रूल्स बनाए गए हैं मुहावरे के लिए। वो क्या थे? 3 रूल्स थे, जिनमें से एक ये था कि वो अपने हकीकी मानी में इस्तेमाल ना होता हो, मजाजी मानी में इस्तेमाल होता हो। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि पानी पीना तो अपने हकीकी मानी में इस्तेमाल हो रहा है, इसलिए पानी पीना मुहावरा नहीं है, बल्कि गुस्सा पीना या आंसू पीना जो कि मजाजी मानों में इस्तेमाल हो रहे हैं, वो क्या है? यहाँ पर वो मुहावरे कहलाएंगे। इसी तरह एक और एग्जाम्पल आप ले लें। हम कहते हैं सर पर चढ़ना, तो हम सर पर चढ़ना तभी बोलते हैं जब हम किसी को गुस्ताख या बदतमीज कह रहे हो। यानी ये बहुत बदतमीज हो गया, ये बहुत गुस्ताख है, ये सर पर चढ़ गया है, ठीक है। ये नॉर्मल रूटीन में हम इसी मानों में मुराद लेते हैं, हम ऐसे ही बोलते हैं। तो सर पर चढ़ना से मुराद गुस्ताख या बदतमीज होता है, तो यहाँ पर ये क्या है? इसका मजाजी मानी है। अगर हम हकीकी मानी देखें इसका, तो सर के ऊपर चढ़ना। अब ये तो ऐसा नहीं हो सकता कि कोई सर के ऊपर चढ़ जाए और हम उससे कहें कि सर पर चढ़ गया है, ठीक है। तो हकीकी मानी मुराद नहीं लिए जा रहे यहाँ पर। जब भी सर पर चढ़ना बोला जाएगा, तब भी उससे मुराद क्या होंगे? मजाजी मानी मुराद होंगे, ना कि हकीकी मानी। तो मजाजी मानी मुराद है, तो एग्जैक्टली डेफिनेटली ये क्या होगा? ये एक मुहावरा होगा। जब भी मजाजी मानी मुराद लिए जा रहे हो, वो दो अल्फाज से ज्यादा हो, और क्या हो, वो अहले जुबान जो है उनके बोलचाल के मुताबिक हो, तो ये 3 बातें हैं, तो वो क्या है? एक मुहावरा है, ना कि वो कुछ और।
ٹھیک ہے، وہ ایگزیکٹلی وہ محاورہ ہی کہلائے گا. تو یہاں پر بھی سر پر چڑھنا بھی ایک محاورہ ہے، کیونکہ اس کے بھی مجازی معنی ہوتے ہیں. گستاخ یا کسی بھی بدتمیز کو کہا جاتا ہے. مزید اس کو ہم تھوڑا ایکسپلین کر لیتے ہیں، اس کی وضاحت کر لیتے ہیں. تو اس کی محاورے کی اگر وضاحت میں دیکھا جائے تو وہی بات ہے کہ کم سے کم 2 الفاظ کا ہونا ضروری ہے. اس کے بعد یہ الفاظ کیا ہوں، اپنے حقیقی اور لغوی معنوں کی بجائے ہمیشہ مجازی معنوں میں استعمال ہو رہے ہوں. 2 باتیں ہو گئی. تیسری بات وہی ہے کہ ان الفاظ کا استعمال اہل زبان کی بات چیت کے مطابق ہوتا ہے اور اس میں کوئی بھی کمی یا بیشی نہیں کی جا سکتی. یعنی کمی بیشی نہیں کی جا سکتی سے مراد یہ ہے کہ ہم خود سے اس میں تبدیلی نہیں لا سکتے. ہم کیسے تبدیلی نہیں لا سکتے؟ جیسے آپ دیکھیں یہاں پہ ایگزامپلز ہیں. گل کھلنا. اب گل جو ہے یہ پھول کو کہا جاتا ہے، تو پھول کھلنا میننگ تو سیم ہے. ہم گل کھلنا کہیں یا ہم پھول کھلنا کہیں، مفہوم تو سیم ہوگا. پھول بھی وہی ہوتا ہے، گل بھی وہی ہوتا ہے، بٹ پھول کھلنا کہنا غلط ہو جائے گا. یعنی اسے درست تسلیم نہیں کیا جائے گا. کیوں؟ کیونکہ اس میں ایک رول کی کمی ہو گئی. وہ ان رولز پہ پورا نہیں اتر رہا. کیا کہا گیا تھا کہ وہ اہل زبان کی بول چال کے مطابق ہو. ٹھیک ہے، تو اہل زبان کے بول چال کیا ہے؟ گل کھلنا. وہ ہمیشہ سے اردو لینگویج میں جیسے یوز ہوتا ہے ورڈ، وہ گل کھلنا ہوتا ہے، نہ کہ وہ پھول کھلنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جب ہم نے کہا پھول کھلنا تو ہم نے کیا کیا؟ ہم نے خود اس میں چینجنگ کر دی. ہم نے اسے چینج کر دیا، تبدیل کر دیا. جبکہ تبدیل کرنا جو ہے وہ جائز نہیں ہے. وہ اس میں کمی یا بیشی ہم خود سے نہیں کر سکتے. سیکنڈ ایگزامپل آپ دیکھیں اس کی، گھوڑے بیچ کر سونا. ہم کہتے ہیں کہ وہ گھوڑے بیچ کر سو گیا. ٹھیک ہے، اب یہاں پر اگر بات کی جائے تو گھوڑے فروخت کر کے سونا. اب دیکھا جائے تو فروخت کرنا یا بیچنا دونوں جو ہے سیم میننگ میں ہے، سیم مفہوم جو ہے وہ اس کا ادا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، لیکن کیونکہ گھوڑے فروخت کرنا یہ نہیں بولا جاتا، عام جو اہل زبان کی لینگویج ہے یا رولز ہیں ان میں گھوڑے فروخت کرنا نہیں کہا جاتا، بلکہ گھوڑے بیچ کر سونا کہا جاتا ہے. تو اس لیے کیا ہوگا، اگر ہم گھوڑے بیچ کر سونا کی جگہ پر گھوڑے فروخت کر کے سونا کہیں گے تو یہ ہماری طرف سے کمی بیشی تصور کی جائے گی اور اس کو غلط کنسیڈر کیا جائے گا، درست تسلیم نہیں کیا جائے گا، چاہے اس کا مفہوم وہی بن رہا ہے. مزید اگزامپل ایک دیکھ لیتے ہیں. جیسے یہ کہا جاتا ہے کہ میرے ساتھ 3-5 مت کرو. اب یہ میرے ساتھ 3-5 مت کرو، اس کی جگہ پہ ہم خود سے 4-5 مت کرو یا 2-5 یا 5-6 مت کرو ایسا نہیں کہہ سکتے. ہم کوئی کمی بیشی نہیں کر سکتے، ہم کوئی چینجنگ نہیں کر سکتے، نہیں تو وہ محاورہ نہیں رہے گا. ٹھیک ہے، تو اگر ہم کہیں کہ میرے ساتھ 4-5 مت کرو تو وہ غلط ہو جائے گا. تو درست جو ایک محاورہ ہے وہ یہی ہے کہ میرے ساتھ 3-5 مت کرو. محاورے کے بعد ہم نیکسٹ جو سمجھیں گے وہ روزمرہ ہے. روزمرہ کیا ہوتا ہے ہم اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں اور پھر ہم دیکھیں گے کہ ان کے درمیان میں ڈفرنس کیا ہے. روزمرہ اس کی تعریف آپ پہلے دیکھیں تو روزمرہ یہ لغت میں بات چیت اور انداز بیاں کو کہتے ہیں. یعنی بات چیت کرنے کا جو انداز ہے اس کو روزمرہ کہا جاتا ہے. اب یہ کون سا انداز ہے، کس کا انداز ہے؟ تو وہی بات پھر اہل زبان کا انداز. ٹھیک ہے، کہ روزمرہ اس بول چال اور اسلوب بیاں کو کہتے ہیں جو خاص اہل زبان استعمال کرتے ہیں. اہل زبان کون ہوتے ہیں یہ پہلے آپ کو بتا دیا ہے. اصطلاحی معنوں میں اگر ہم دیکھیں تو 2 یا 2 سے زیادہ الفاظ کا ایسا مجموعہ جو حقیقی معنوں میں استعمال ہوا ہو، یعنی اس سے حقیقی معنی مراد لیے جاتے ہوں، تو وہ روزمرہ کہلاتا ہے. اگر آپ کو تھوڑا سا بھی یاد ہو، ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے یہ پڑھا ہے کہ محاورہ کون سا ہوگا جو اپنے مجازی معنوں میں استعمال ہو رہا ہے، اور روزمرہ کون سا ہے وہ بھی ہم نے پڑھ لیا جو اپنے حقیقی معنوں میں حقیقی معنوں میں استعمال ہو رہا ہے، جس کے حقیقی معنی مراد لیے جا رہے ہیں، تو وہ روزمرہ کہلائے گا. تو سب سے پہلا ڈفرنس تو ابھی آپ یہیں پر نوٹ کر لیں. دین ہم اسے آگے ایگزامپل سے سمجھتے ہیں. اب یہ دیکھیں لکھا ہوا ہے وہ بلا ناغہ سکول جاتا ہے. پہلا سنٹینس ہے. اب اگر یہاں پر ہم بلا ناغہ کی جگہ پر ہم بے ناغہ کہہ دیتے ہیں تو یہ غلط ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اسی طرح اگر ہم دیکھیں نیکسٹ سنٹینس ہے روز بروز مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے. تو روز بروز کی جگہ پہ دن بدن کہا جانا غلط ہو جائے گا. اگر ہم کہیں کہ دن بدن، اور نارملی ہم ایسے بول بھی دیتے ہیں، تو یہ رونگ ہے اکارڈنگ ٹو دا رولز اینڈ ریگولیشنز آف اردو لینگویج. ٹھیک ہے، اردو لینگویج کے اگر ہم رولز اور ریگولیشنز، قواعد و ضوابط کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس کے اکارڈنگ یہ غلط ہو جائے گا جب ہم دن بدن کہیں گے.
تو دن بدن مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے، یہ رونگ کنسیڈر کیا جائے گا. درست کیا ہے؟ روز بروز، دن بدن کی جگہ پہ روز بروز بولا جائے گا. کیوں؟ اچھا، یہ بلا ناغا کی جگہ پر بے ناغا کہنا اور روز بروز کی جگہ پر دن بدن کہنا، انہیں کیوں غلط کنسیڈر کیا جا رہا ہے؟ رول پھر وہی ہے، اس لیے یہ غلط کنسیڈر ہو رہے ہیں کیونکہ یہ اہل زبان کے نزدیک ان کے بول چال میں یہ الفاظ نہیں بولے جاتے، کبھی بھی اس طرح کے الفاظ استعمال نہیں کیے جاتے. جو اہل زبان ہیں ان کے نزدیک وہ بے ناغا نہیں کہتے، وہ دن بدن نہیں کہتے. تو اسی لیے ان کے اردو لینگویج کے رولز اینڈ ریگولیشنز کو دیکھتے ہوئے کیا کیا جائے گا؟ بلا ناغا کہا جائے گا، نہ کہ بے ناغا، اور روز بروز کہا جائے گا، نہ کہ دن بدن. جی، یعنی بات وہی ہے کہ وہ دو یا دو سے زیادہ الفاظ سے مرکب ہو. اوپر ہم نے محاورے کا پڑھا، ٹھیک ہے، پر یہ جو روز محاورہ ہے اس کے بعد ہم نے یہ پڑھا کہ وہ اپنے مجازی معنی میں استعمال ہو رہا ہو، اور تھرڈ پوائنٹ ہم نے یہ پڑھا کہ وہ اہل زبان کے بول چال کے مطابق ہو. سیم چیزیں یہاں پر ہے، بٹ کچھ ڈفرنس کے ساتھ کہ یہاں پہ کیا ہے، وہ حقیقی معنوں میں استعمال ہو رہا ہو، اور ساتھ ہی سیم چیز ہے کہ وہ اہل زبان کی بول چال کے مطابق ہو، ان کی گفتگو ان کے اسلوب کے مطابق ہو. تو ہم اس کی مزید کچھ وضاحت کو دیکھتے ہیں تاکہ مزید یہ پوائنٹ کلیئر ہو جائے. وضاحت میں آپ دیکھیں تو روزمرہ اہل زبان کی اس بات چیت کا نام ہے جو وہ روزمرہ کی زندگی میں بولتے ہیں. یعنی روزمرہ کی زندگی جو روٹین ہے، ایک نارمل روٹین میں جو بات چیت ہوتی ہے، اس بات چیت میں جو الفاظ بولے جاتے ہیں تو وہ روزمرہ کہلاتے ہیں. اب یہ الفاظ کیا ہونا چاہیے؟ ایک چیز اسپیسیفک ہے اس میں کہ یہ اپنے لغوی اور اصلی معنی دیتے ہوں، اپنے حقیقی معنی میں ان کا استعمال ہوتا ہو، نہ کہ مجازی معنی میں. روزمرہ کے لیے یہ ضروری ہے کہ ان کا اپنے لغوی اور اصلی اور حقیقی معنی میں ان کا استعمال ہو رہا ہو. اب روزمرہ کا ایک مخصوص انداز ہوتا ہے. وہ کون سا انداز ہے؟ وہ والا انداز ہے جو اہل زبان اپنی گفتگو میں استعمال کرتے ہیں. یعنی جو اہل زبان کی گفتگو کا ایک اسلوب ہے، خاص اسلوب، ایک خاص انداز، وہی روزمرہ کا انداز ہے. اب وہ روزمرہ کا انداز وہ کون سا ہے؟ مثال سے سمجھیں کہ میری چشم میں درد ہے. اب اگر یہ بولا جائے تو اسے غلط تصور کیا جائے گا. کیونکہ جو اہل زبان ہیں ان کے نزدیک روزمرہ میں کبھی بھی چشم کا ورڈ نہیں بولا جاتا. کیا کہا جاتا ہے؟ میری آنکھ میں درد ہے. یعنی کیا بولا جائے گا؟ سینٹینس کیا ہوگا؟ روزمرہ کیا ہوگا؟ میری آنکھ میں درد ہے. تو ڈیلی روٹین میں ہم یہی بولتے ہیں، آنکھ میں درد ہے. اگر ہم اپنی طرف سے اسے یہ کہیں گے کہ آنکھ کی جگہ پہ ہم چشم کا لفظ استعمال کرتے ہیں، جبکہ میننگ تو سیم ہے، چشم بھی آنکھ کو ہی کہا جاتا ہے، لیکن کیوں غلط ہو جائے گا چشم کہنا وہاں پر؟ کیونکہ وہ اہل زبان کے رولز کے اگینسٹ ہو جائے گا. ان کا جو ایک خاص انداز ہے، جو اسلوب ہے، اس کے خلاف ہو جائے گا. اس لیے وہاں پر آنکھ کی جگہ پر چشم نہیں بولا جائے گا، بلکہ یہ کہا جائے گا میری آنکھ میں درد ہے. اسی طرح نیکسٹ سینٹینس آپ دیکھیں، علی اور احمد کی عمروں میں 18-20 کا فرق ہے. اب یہ جملہ بھی غلط ہے. کیوں غلط ہے؟ کیونکہ نارملی جو بولا جاتا ہے روزمرہ ایک روٹین کی وہ زبان میں، وہ ہے علی اور احمد کی عمروں میں 19-20 کا فرق ہے. اچھا، یہ بھی 19-20 ہی کیوں لگایا جاتا ہے؟ 9-10 کیوں نہیں لگایا جاتا؟ 29-30 کیوں نہیں کہا جاتا؟ ٹھیک ہے، یا 12-13 کیوں نہیں کہا جاتا؟ 10-11 کیوں نہیں کہا جاتا؟ تو اسی لیے کہ اہل زبان جو ہے وہ اپنے رولز کے اکارڈنگ جب کسی بھی معمولی فرق کو شو کرنا چاہیں، کسی بھی معمولی فرق کو بیان کرنا چاہیں، تو اس کے لیے ایک خاص وہ ایک ٹرم یوز کرتے ہیں. وہ ٹرم کون سی ہے؟ 19-20 کی. یعنی وہ یہ کہتے ہیں کہ 19-20 کا فرق ہے. تو کیونکہ وہ ہمیشہ سے یہ یوز کر رہے ہیں، وہ یوز کرتے ہیں، اسی لیے ہم پر بھی لازم ہے کہ ہم بھی انہی کے اکارڈنگ ایک درست، اگر ہم اردو لینگویج کو سمجھنا چاہتے ہیں، ہم اس کے اکارڈنگ اس کو بولنا چاہتے ہیں، تو ہم بھی وہاں پر 19 اور 20 کا ہی استعمال کہیں گے، نہ کہ ہم 18-20 9-10 یا کچھ بھی ہم کہیں گے. تو معمولی فرق کو شو کرنے کے لیے 19-20 بولا جاتا ہے، 18-20 نہیں بولا جاتا. تو اگر ایسا سینٹینس آئے پیپر میں آپ کے سامنے تو آپ کو یاد رکھنا ہے وہاں پہ کہ 18-20 غلط ہے اور جو درست ہے وہ 19-20 ہے. اسی طرح چشم میں درد، وہاں پہ چشم جو ہے وہ غلط ہے، آنکھ میں درد آئے گا، نہ کہ چشم میں درد آئے گا. مزید اس کو سمجھنے کے لیے ایک دو ایگزامپلس کو اور دیکھ لیتے ہیں تاکہ بات کلیئر ہو جائے. آپ دیکھیں، ہم کہتے ہیں کہ دوپٹہ پہنا، ٹھیک ہے، دوپٹہ پہنا یہ نہیں کہا جائے گا، یہ غلط ہوگا.
दुपट्टा ओढ़ा आएगा, लड़की ने दुपट्टा ओढ़ा। नेक्स्ट सेंटेंस है सड़कों पर आए रोज हादसात होते रहते हैं। सड़कों पर आए रोज हादसात होते रहते हैं, तो हादसात का आए रोज होना ये गलत हो जाएगा। क्या कहा जाएगा? आए दिन। सड़कों पर आए दिन हादसात होते रहते हैं। अकॉर्डिंग टू रूल्स एंड रेगुलेशंस, या आप कह लें कि कवायदो ज़वाबित के मुताबिक क्या होगा? आए दिन आएगा, ना कि आए रोज। अच्छा, यहाँ पर आप देखिए, अभी हमने ऊपर पढ़ा तो हमने रोज ब रोज को दुरुस्त माना और हमने दिन ब दिन को गलत कंसीडर किया, जबकि यहाँ पर आए रोज जो है वो गलत हो रहा है और आए दिन जो है वो दुरुस्त हो रहा है। तो आप ये बात याद रख लें कि आए जो है इसके साथ जब हमने वर्ड लाना होगा तो हम दिन का वर्ड लाएंगे, यानी अहले जो जुबान है उनके अकॉर्डिंग आए के साथ दिन आता है, ना कि रोज। वो रोज को गलत समझते हैं, लेकिन जब रोज ब रोज का लफ्ज इस्तेमाल करना, डेली हम कह रहे हैं कि डेली ऐसा हो रहा है, तो तब हम दिन ब दिन का इस्तेमाल नहीं करेंगे, तब हम रोज ब रोज का करेंगे। तो आप इस पॉइंट को याद रख लें कि आए अगर आ गया तो उसके साथ दिन को लाना है, दिन जो है वो दुरुस्त माना जाएगा, ना कि रोज। और वैसे अगर आता है तो दिन ब दिन नहीं आएगा, रोज ब रोज आएगा। ये जो डिफरेंस है इसको आप माइंड में क्लियर रख लें। नेक्स्ट हम इसका देखते हैं फर्क। मुहावरे और रोजमर्रा में फर्क क्या होता है? तो तीन एक प्रोमिनेंट से डिफरेंस है, इसमें डिफरेंसेस हैं, तीन चीजें जो हैं वो डिफरेंट हैं। पहली बात तो वही है, रोजमर्रा हकीकी मानों में इस्तेमाल होता है और मुहावरा मजाजी मानों में इस्तेमाल होता है। जैसे देखें, हम ये कहें छत से उतरना, तो छत से उतरना जो है ये रोजमर्रा है, क्योंकि छत से उतरा जाता है, ये अपने हकीकी मानों में इस्तेमाल हो रहा है। बट अगर हम यहाँ पे ये कह दें आंखों से उतरना, यानी वो आंखों से उतर गया है, तो आंखों से उतरना, नजरों से उतरना, वो क्या हो जाएगा? वो मुहावरा हो जाएगा, क्योंकि उससे मुराद ये है कि मजाजी मानों में इस्तेमाल है कि वो नजरों से गिर गया है, आंखों से उतर गया है। ऐसा नहीं कि वो जैसे छत से उतर रहे हैं वैसे वो आंखों से उतर है। ठीक है, तो छत से उतरना ये रोजमर्रा है, क्यों? क्योंकि ये हकीकी मानों में इस्तेमाल हो रहा है। और जो है आंखों से उतरना, नजरों से गिर जाना, ये क्या है? ये मुहावरा है, क्योंकि ये मजाजी मानों में इस्तेमाल हो रहा है। सेकंड जो इसमें डिफरेंस है वो ये है कि मुहावरे में अहले जुबान भी तब्दीली नहीं कर सकते, मुहावरे में कोई कमी बेशी नहीं हो सकती, कोई चेंजिंग हम नहीं ला सकते। जबकि रोजमर्रा में जो अहले ज़बान है वो खुद से रूल्स चेंज कर सकते हैं, वो तब्दीली कर सकते हैं। अहले ज़ुबान के मुताबिक रोजमर्रा बदलता रहता है, रोजमर्रा में तब्दीली हो सकती है, मुहावरे में कोई तब्दीली नहीं की जा सकती, कोई तब्दीली नहीं हो सकती। थर्ड जो इसका डिफरेंस है वो ये है कि मुहावरे में एक इस्म और एक फेल का होना ज़रूरी है। जितने भी आप मुहावरे देखेंगे, जितने भी वो आप सेंटेंसेस ऐसे देखेंगे जिनको मुहावरा कहा जाता है, वहाँ पर आपको एक इस्म और एक फेल ज़रूर मिलेगा। तो एक इस्म और एक फेल का वहाँ पर होना ज़रूरी है, कम से कम एक इस्म और एक फेल वहाँ पर मौजूद हो। जबकि रोज़मर्रा में ऐसी कोई भी शर्त नहीं है। जैसे अभी हमने वो आर्टिकल्स में लास्ट लेक्चर्स में हमने इंग्लिश का जो लेक्चर है लास्ट, उसमें देखा ए और एन और दा का, कि दा जो है वो सभी के साथ आ जाएगा, उसमें कोई ऐसी शर्त नहीं है, वो काउंटेबल अनकाउंटेबल सभी के साथ। ठीक है, और ए और एन जो है वो स्पेसिफिक है। इसी तरह जो मुहावरा है वहां पर एक शर्त रखी गई है कि इस्म और फेल का होना जरूरी है, जबकि रोजमर्रे में कोई भी शर्त नहीं रखेगी, रोजमर्रा में कोई भी शर्त नहीं है। तो ये तीन डिफरेंस है जिनमें हमने देख लिया कि रोजमर्रा हकीकी मानों में इस्तेमाल होता है और मुहावरा मजाजी में। और ये पास्ट पेपर में ये क्वेश्चन आ चुका है। पेपर में क्वेश्चन ऐसे आता है कि मुहावरा जो है वो कौन से मानों में इस्तेमाल होता है, ऑप्शंस में दे दिया जाता है, हकीकी, मजाजी, गैर हकीकी या लुग़वी या असली, कुछ भी ऐसा दे दिया जाता है वहां पर। तो वहां पर आपने याद रखना है कि मुहावरा वो होता है जो अपने मजाजी मानों में इस्तेमाल हो, गैर हकीकी मानों में इस्तेमाल हो, और रोजमर्रा वो होता है जो अपने हकीकी मानों में इस्तेमाल हो रहा। दूसरा जो डिफरेंस है वो ये है कि मुहावरे में अहले ज़ुबान तब्दीली नहीं कर सकते, जबकि रोजमर्रा में अहले ज़ुबान जो है वो तब्दीली कर सकते हैं। और थर्ड जो इनका डिफरेंस है वो यही है कि इस्म और फेल का होना ज़रूरी है। मुहावरे में एक इस्म और फेल होता है, जबकि रोजमर्रा में ऐसी कोई शर्त नहीं है।